बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैंने आपको बताया था कि अली अमीन गंडापुर जो वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं वो आज अडियाला जेल गए थे और अडियाला जेल उन्हें इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी गई, जिसके बाद वो वहां से वापस रवाना हो गए मुलाकात किए बगैर ही। वो एक सूबे के चीफ मिनिस्टर हैं, लेकिन एक सूबे के चीफ मिनिस्टर को भी आप मुलाकात नहीं करने देंगे तो फिर सवाल तो उठेगा। इसके ऊपर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के जो तर्जुमान हैं बैरिस्टर सैफ, उन्होंने कहा कि वजीर आला की तज़हीक पूरे सूबे की तज़हीक है। अदालती हुक्म के बावजूद वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को मुलाकात से मना करना तौहीन अदालत है। अदालत की हुक्म अदूली पर अदालत से रुजू करेंगे। लेकिन दूसरी जानिब मैंने आपको यह बताया था कि मुलाकात जो है जो जेल में आज इमरान खान से हुई है उसमें शाह महमूद कुरैशी की मुलाकात भी हुई है और फवाद चौधरी की भी। और जो खबर यह है कि इमरान खान ने दोनों रहनुमाओं से, शाह महमूद कुरैशी से और फवाद चौधरी से, मुलाकात के दौरान मुशावरत की है, तवील मुशावरत की है, जो इस वक्त वहां पर इत्तलात आ रही हैं। अब अगली बात जो आपको बतानी है कि इमरान खान ने आज गुफ्तगू करते हुए क्या कहा है, और इमरान खान ने जो आखिरी चांस दिया है, जिसको आप यूं कह लीजिए कि एक हफ्ते का ऐलान है, और हुकूमत जो मुतालबा कर रही है, हुकूमत कहती है जी जब तक इमरान खान नहीं कहेंगे हमें मुज़ाकरात का यकीन नहीं आएगा, और ख्वाजा आसिफ कहते हैं जब तक इमरान खान का वाज़ेह पैगाम नहीं आता मुज़ाकरात की बुनियाद नहीं रखी जा सकती। पीटीआई मौजूदा क़यादत के हाथ में कुछ नहीं है। मौजूदा क़यादत में जितने रहनुमा मौजूद हैं हर एक अपनी बोली बोल रहा है। चले, आप तो कहते थे कि तहरीक इंसाफ में ये ग्रुपिंग हो गई, उसकी लड़ाई उससे हो गई, अब आप मान रहे हैं कि तहरीक इंसाफ में जो मौजूदा लोग हैं उनके हाथ में कुछ नहीं है, जो कुछ है वो इमरान खान के पास ही है। अच्छा, इस दौरान फैसल वावडा ने भी दावा किया, उन्होंने एक ट्वीट किया, कहा जी उम्मीद है आने वाले दिनों में पीटीआई से बातचीत समेत जमहूरी मामलात को जमहूरी तरीके से ही सर अंजाम दिया जाएगा। यही तरीका है बातचीत से आगे चलने का। मेरी कोशिशें रायगा नहीं जाएंगी, सियासी जमातें जिम्मेदारी का मुजाहिरा करेंगी। बिल्कुल ठीक है, लेकिन अब आते इस बात के ऊपर है आखिरी चांस वाली फिर क्या खबर हुई। आप जानते हैं कि इमरान खान के हवाले से यह कहा गया कि वो खुद ऐलान करेंगे और वो कॉल देंगे सिविल नाफरमानी की या जो भी उनका अगला लाहे अमल है। तो अब खबर यह है कि इमरान खान ने, चूंकि तहरीक इंसाफ की लीडरशिप का यह ख्याल था कि हम इमरान खान को कन्विंस करेंगे कि चूंकि मुज़ाकराती कमेटी बना दी गई है तो हमें एक मौका दिया जाए और मुज़ाकरात का डोल डाला है तो उसको देख लिया जाए उसमें से क्या निकलता है। अगर मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो फिर आपको पूरा हक होगा कि आप अगले लाहे अमल का ऐलान करें। तो पहली खबर यह है कि इमरान खान ने मुज़ाकरात के लिए हुकूमत को मजीद वक्त दे दिया है और उन्होंने इसको आखिरी मौका करार देते हुए जो कॉल देनी है उसको एक हफ्ते के लिए मौखर कर दिया है। लेकिन असल खबर क्या है? असल खबर इमरान खान का वो सख्त पैगाम है जो इमरान खान के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से शेयर हुआ है। उसमें जो अल्फाज हैं वो जाहिर है हुकूमत तो कहेगी कि ये अल्फाज कैसे इस्तेमाल किए गए हैं या उसके ऊपर वो रद्देमल देगी, और ये भी मुमकिन है कि इमरान खान के ऊपर एक और मुकदमा भी दर्ज कर लिया जाए, जो कि हम देखते आए हैं। अब इमरान खान ने क्या लिखा? इमरान खान ने लिखा जी नाहक कैद में 500 दिन मुकम्मल होने पर साबिक वजीर आजम इमरान खान के अपने वर्कर्स और वुकला से अडियाला जेल अदालत में गुफ्तगू। अच्छा, एक बात ठीक है कि आज इमरान खान को 500 दिन जेल के अंदर मुकम्मल हो गए हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुख्तलिफ हैशटैग्स के साथ ट्रेंड चला रही है, जिसमें हिम्मतो इस्तकामत के 500 दिन, जुर्रतो इस्तकामत के 500 दिन के नाम से मुख्तलिफ टैग्स हैं जिसके साथ वो हैशटैग्स चला रहे हैं। लेकिन इमरान खान ने जो गुफ्तगू की जो उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से, मैं वो आपको सुनाना चाहता हूं। उन्होंने कहा जी इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन, सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है। इमरान खान कहते हैं मैं सारी उम्र भी जेल में गुजारने के लिए तैयार हूं, लेकिन वक्त के यजीद के आगे कभी नहीं झुकूंगा। अल्लाह अल हक है, वो हक सच का खुदा है और सब्र करने वालों के साथ है। हम सब इस मुल्क की हकीकी आजादी के लिए कुर्बानी दे रहे हैं। आपने सब्र करना है और मेरे साथ मिलकर जुल्म का मुकाबला करना है। डी चौक में दौरे हाजिर के जनरल डायर ने कौम को अपना गुलाम गर्दानते हुए निहत्ते और पुरअमन शहरियों पर बिला इश्तियाल गोलियां चलवाई। हम इस वाक़े को कभी भी भूलने नहीं देंगे और अपने वर्कर्स और शुहदा को इंसाफ दिलाएंगे।
مجھے ورکرز اور وکلا نے بتایا کہ ابھی تک سامنے آنے والے 12 شہداء وہ ہیں جنہیں 26 نومبر کو مغرب سے پہلے شہید کیا گیا اور باقی لوگوں کو رات کو علاقے کی بجلی بند کروا کے گولیاں ماری گئی. ان کو کدھر غائب کیا گیا؟ ابھی بھی درجنوں افراد مسنگ ہیں. مسنگ پرسنز کو تلاش کرنا اور تمام ڈیٹا پبلک کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. میڈیا سمیت ہزاروں لوگوں نے اندھا دھند فائرنگ اور بربریت اپنی آنکھوں سے دیکھی اور اس کے بعد اسپتالوں کا ریکارڈ غائب کرنے اور شہداء کی لاشیں ورثاء کو فراہم کرنے سے انکار کی بھی میڈیا رپورٹس موجود ہیں. ہمارا مطالبہ ہے کہ جلد از جلد 9 مئی کے فالس فلیگ آپریشن اور 26 نومبر کے اسلام آباد قتل عام کی شفاف تحقیقات اور ذمہ داران کے تعین کے لیے آزادانہ جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جائے جس میں سینئر ترین سپریم کورٹ ججز شامل ہوں. قوم تیار رہے، میں جلد اگلے لاہے عمل کا اعلان کروں گا. یہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے شیئر کیا گیا ہے. جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ عمران خان کے متعلق اطلاعات آ رہی ہیں کہ انہوں نے ایک آخری چانس دیا ہے، تو اس آخری چانس کو لے کے انہوں نے کہا ہے کہ قوم تیار رہے، اگلے لاہے عمل کا اعلان کیا جائے گا. کب کیا جائے گا یہ ابھی انتظار کرنا پڑے گا. دوسری جانب آج صورتحال یہ تھی، کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کچھ ابو الاسناد ذوالقرنین کی عدالت سے کچھ لوگوں کی رہائی ہوئی تھی لیکن وہ رہائی نہیں ہو پائی تھی اور پولیس نے ان لوگوں کو باہر نکلتے ہوئے گرفتار کر لیا تھا. لیکن آج کیا ہوا کہ آج ڈی چوک میں احتجاج کے دوران گرفتار کرنے والے 188 جو ملزمان ہیں ان کو عدالت میں پیش کیا گیا اور انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس جو سپرا ہیں انہوں نے اس میں سے 61 کے قریب جو ملزمان ہیں ان کو مقدمات سے ڈسچارج کیا، جس کے بعد عدالت نے کہا کہ کمرہ عدالت میں ان ملزمان کی ہتھکڑی کھول دی جائے اور ان کو دوبارہ گرفتار نہ کیا جائے. لیکن صورتحال یہ تھی کہ آج طاہر عباس جو سپرا صاحب ہیں ان کو خود چل کے پولیس کی جو قیدیوں والی گاڑی ہے اس کے قریب آنا پڑا اور میک شور کرنا پڑا کہ ان لوگوں کو دوبارہ گرفتار نہ کیا جائے. اس پہ لکھا ہے شیام کیانی صاحب نے کہا حیران کن صورتحال ہے، پی ٹی آئی احتجاج سے گرفتار ملزمان کو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے ڈسچارج کیا اور پولیس کو ہدایت کی کہ ڈسچارج ہونے والے افراد کو دوبارہ گرفتار نہیں کرنا. جج صاحب کو یقین ہو چکا کہ ان کے آرڈر کے باوجود بھی پولیس دوبارہ وہی کام کرے گی تو وہ پولیس وینز کے پاس آ گئے اور پولیس کو دوبارہ گرفتار نہ کرنے کی ہدایات کرتے رہے، جس کے بعد چونکہ اب وہ جج سب سامنے دیکھ رہے تھے، وہ باہر آ گئے تھے تو طاہر عباس سپرا صاحب جو ہیں وہ اپنا حکم منوانے میں بالآخر کامیاب ہوئے اور جن ورکرز کو مقدمے سے ڈسچارج کیا گیا تھا وہ اپنے گھروں کو جانے میں کامیاب ہوئے اور ان کو پولیس نے دوبارہ گرفتار نہیں کیا. چلیں یہ اس لحاظ سے ایک اچھی بات جو ہے وہ ہے کہ اس میں کچھ تو ایسا ہوا جس سے آپ یہ کر لیں کہ چلیں عدالت کا کوئی وقار تو رہا. اب آتے ہیں کہ پاکستان میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کی تو بات آپ سنتے نہیں ہیں. جیسے آج 16 دسمبر آپ نے نہیں سنی کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا، ہمارے ملک کے ساتھ کیا ہوا، ہمارے لیے کتنا تکلیف دہ، ہم اپنی ہی دھن کے اندر مگن ہیں. اب آئی ایم ایف کے سابق مشیر ہیں، سینئر مشیر ان کے رہے ہیں اور جو کیا کہتے ہیں کہ ان کا نام ہے سعید احمد. اور جو سعید احمد ہیں ایک تو وہ یونیورسٹی آف کیمبرج سے اکنامکس میں پی ایچ ڈی رکھتے ہیں اور وہ آئی ایم ایف کے سینئر مشیر رہے ہیں. آج انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا ڈان اخبار کے اندر جس میں انہوں نے لکھا کہ اکنامک کاسٹ آف ڈسرپشنز، یعنی آپ یوں کہیے کہ یہ جو آپ نے رکاوٹیں یا یہ جو سب کچھ کیا ہے اس کی کیا معاشی طور پہ قیمت ادا کرنی پڑی ہے. ان کا دعویٰ یہ ہے کہ سال 2022 میں عمران خان کی حکومت کو نکالنے کے بعد پیدا ہونے والے سیاسی عدم استحکام سے صرف ایک سال کے دوران پاکستان کو 28 سے 42 ارب ڈالرز کے معاشی نقصانات ہوئے ہیں. اب اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ ایک حکومت جب آپ گراتے ہیں تو اس کا کیا کچھ ہوتا ہے. لیکن یہاں معاشی نقصان نہیں، یہاں عمران خان کو گرانا ضروری تھا تو اس لیے یہ نقصان بھی، حالانکہ اتنے ڈالرز آپ بچا سکتے تھے تماشا نہ لگا کے، اب آپ کو آئی ایم ایف اور دنیا کے سامنے ناک سے لکیریں نکالنا پڑ رہی ہیں. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.